अस्सलाम वालेकुम बच्चों, उम्मीद करते हैं कि आप सब बखैर होंगे। आज हम इंशाअल्लाह एक नए सबक के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। पिछले असबाक में हमने देखा कि मुख्तलिफ जानदार कौन से माहौलों में किस तरह से वो जिंदगी गुजारते हैं और उनके जाए वक़ू क्या है और उनके बचाव के लिए हुकूमत ने कौन कौन से इक़दामात किए हैं, इन तमाम के बारे में हमने मालूमात हासिल की। चलिए बच्चों, इन्हीं जानदारों के बारे में फिर से मालूमात हासिल करते हैं कि किस तरह के माहौल में ये ज़िंदगी गुजारते हैं, इनके माहौलियाती हालात क्या है, ये कौन से हालात में अपने आप को रहना या रखना पसंद करते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर देखिए, जानदार जहाँ पर रहते हैं या वो अतराफ जहाँ पर सारे जानदार पाए जाते हैं, ये उनका मस्कन कहलाता है। जैसा कि हमारा मस्कन है ज़मीन, क्योंकि हम ज़मीन पर जिंदा रहते हैं। लेकिन इसके अलावा बाज़ जानदार ऐसे हैं जो ज़मीन के अलावा कोई और मकामात पर पाए जाते हैं, जैसा कि पानी में पाए जाने वाले जानदार। तो ये पानी में पाए जाने वाले जानदारों का मस्कन होगा आबी मस्कन, जैसे कि हमारा मस्कन हुआ ज़मीनी मस्कन। तो मस्कन क्या है? वो अतराफ जहाँ पर जानदार अपने माहौलियाती हालात के हिसाब से अपने आप को ढाल कर जिंदगी गुजारने के काबिल होते हैं, जहाँ पर वो खुशहाल रह सकते हैं, वो आराम से जिंदगी गुजार सकते हैं, उसे हम कहेंगे उनका मस्कन। तो यहाँ पर मस्कन जो है, मस्कन उन जानदारों की जिंदगी गुजारने की एक जगह है। लेकिन यहाँ पर आपको पता है कि ये जानदार कौन कौन से मस्कन में पाए जाते हैं, जैसा कि बहुत ही शदीद तरीन हालात होते हैं। ले लेंगे हम रेगिस्तान, तो रेगिस्तान में मुख्तलिफ पौधे पाए जाते हैं, लेकिन वो वहाँ के हालात से कैसे जूझते हैं। क्या हम हमारे सादे पौधे, जैसे हमारे पास मोतिया और हमारे पास गुलाब का पौधा है, तो क्या हम लेके जाके उन्हें रेगिस्तान में लगा सकते हैं? क्या वो वहाँ पर अच्छी तरह से नमू पाएंगे? क्या हम किसी गुलाब के पौधे को पानी के अंदर लगा सकेंगे? क्या वो गुलाब का पौधा उस पानी में अच्छी तरह से नमू पा सकेगा? क्या हम किसी एक आबी पौधे, जैसा कि कमल का पौधा है, कमल के पौधे को पानी से हम निकाल कर हमारे पास हमारे गमले में लगाने की कोशिश करेंगे, तो क्या वो कमल का पौधा पानी से निकलकर हमारे गमले में अच्छी तरह से नमू पा सकेगा? तो इन सारे सवालात के जवाबात नहीं, क्योंकि हम इनको इनके मखसूस माहौलियाती हालात से निकाल कर मुख्तलिफ हालात में हम इन्हें नहीं ढकेल सकते हैं। इसी तरह से कुछ और एक्सट्रीम माहौलियाती हालात है, बहुत शदीद तरीन हालात, जैसे कि दलदली जमीन में उगने वाले पौधे, जिन्हें मैंग्रोव्स कहा जाता है। तो यहाँ पर हमारे सबक का नाम है मुख्तलिफ माहौलियाती निज़ाम से मुताबिकत, यानी कि इन्हों अपने माहौलियाती निज़ाम से किस तरह से अपने आप को जोड़ रहे हैं, अडेप्ट कर रहे हैं। तो ये अडेप्टेशन कहलाता है, जोड़ना कहलाता है, मुताबिकत कहलाता है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए आप, मैंग्रोव्स ऐसे पौधे जो दलदली इलाके की जमीन में अपनी जिंदगी गुजारते हैं। तो दलदल यानी कि कीचड़ वाली जमीन, जहाँ पर जमीनी ऑक्सीजन या जमीनी हवा कम होती है, पानी बहुत ज्यादा भरा हुआ होता है, कीचड़ होता है। तो इन पौधों की सलाहियत क्या है? इन पौधों की सलाहियत यह है कि ये पौधे, जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये हरे हरे पौधे हैं, लेकिन ये क्या है, भूरे रंग की जो साख्तें आपको दिखाई दे रही हैं, ये साख्तें क्या है? एक्चुअली ये साख्तें हैं इनकी हवाई जड़ें, एरियल रूट्स, जो हवा में निकल आई। तो सतह जमीन के करीब पाए जाने वाली जड़ें किसी कदर ऊपर निकल आती हैं, इन जड़ों में सुराख पाए जाते, लेकिन इनका असल फंक्शन क्या है? इनका असल फंक्शन नहीं मालूम हो सका, लेकिन ये माना जाता है कि ये जड़ें जो हैं, आप इस पौधे को तनफुस के अमल के लिए, यानी कि जड़ों का जो तनफुस है, जड़ों के लिए जो ऑक्सीजन की जरूरत है, मखसूस मकदार में ऑक्सीजन चाहिए होती है जड़ों को भी, ताकि तनफुस का अमल अंजाम दे सकें। तो उस तनफुस के अमल को अंजाम देने के लिए ये निमैटोफोर्स, यानी कि जो जमीन से ऊपर आई हुई जड़ें हैं, इन्हें निमैटोफोर्स कहा जाता है, नीज कहा जाता है इन्हें। तो ये जो है जमीन के ऊपर सतह पर आ जाती हैं। तो निमैटोफोर्स का काम क्या है? दलदली पौधे नमकीन जगहों पर नमू पाते हैं। मैंग्रोव्स और सिप्रस इसकी मिसालें हैं। इस जगह पर मौजूद नामुवाफिक हालात का सामना करने के लिए इनमें मखसूस किस्म की साख्तें पाई जाती हैं, इन्हें निमैटोफोर्स कहा जाता है। ये जमीन से ऊपरी जानिब उठती हैं और इन्हें हवाई जड़ें भी कहा जाता है। निमैटोफोर्स को हवाई जड़ें भी कहा जाता है। ये सतह जमीन से 12 इंच तक ऊपर उभर कर आती हैं। इनका मखसूस फेल अभी तक नहीं मालूम हो सका है, लेकिन माना जाता है कि ये तनफुस का अमल अंजाम देते हैं। ऐसे तमाम जराए और तरीके जिसे कोई भी जानदार अपनी बखा के लिए इस्तेमाल करके कोई भी माहौल में अपनी जिंदगी बेहतर तरीके से गुजारने के लिए इख्तियार करता है, क्या कहलाता है ये अमल? ये अमल कहलाता है मुताबिकत। तो इस तरह से इन पौधों में मुताबिकत पाई जाती है। तो एक जानदार किसी मखसूस हालात के तहत उस हालात में अपने आप को ढालते हुए जिंदगी गुजार सकता है, उस अमल को हम कहेंगे मुताबिकत, क्योंकि वो माहौल के मुताबिक हो गया है, वो माहौल के साथ अपने आप को एडजस्ट कर रहा है, इसीलिए अमल कहलाएगा अडेप्टेशन या मुताबिकत। माहौल से मुताबिकत एक ऐसी खुसूसियत है जो जानदार के हर ग्रोह में पाई जाती है, क्योंकि इनकी बखा की बेहतरी को तरक्की देती है। तो यहाँ पर इनके इर्तिखा के लिए, इनके बखा के लिए माहौल से मुताबिकत बेहद जरूरी है। अगर से कोई जानदार किसी माहौल में जिंदा नहीं रह सकता है,
وہ اس ماحول سے مطابقت نہیں پیدا کرے گا، اپنے آپ کو اس کے قابل نہیں بنائے گا، اس میں نہیں ڈھالے گا، تب وہ صفحے ہستی سے ختم ہو جائے گا، وہ وہاں پر زندہ رہنے کے قابل نہیں ہوگا۔ یہی ہوتا ہے جب ہم مچھلی کو پانی سے باہر نکالتے ہیں تو مچھلی جو ہے وہ پانی میں رہنے کے قابل ہے، تو وہ پانی کے باہر آئے گی تو وہ زندہ نہیں رہے گی، کیونکہ اس کا تنفس کا عمل یہاں زمین پر زندہ رہنے کے لیے اس کے لیے کارساز نہیں ہوگا، کام نہیں کرے گا۔ لیکن اگر مچھلی کے بجائے ہم کسی ایک چوہا یا پھر کسی بلی کو پانی کے اندر ڈبو کر رکھ دیتے ہیں تو کیا وہ پانی کے اندر زندہ رہ پائیں گے؟ نہیں، کیونکہ ان میں گلپھڑے نہیں ہوتے، ان میں تو پھیپڑے ہیں، اور جب پھیپڑوں میں پانی بھر جاتا ہے تو تنفسی نظام مکمل طور پر درہم برہم ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے اور یہ مر جاتے ہیں۔ تو اس طرح سے کوئی بھی جاندار ایک مخصوص ماحول کے لیے اڈیپٹڈ ہے، وہیں پر زندگی گزارنے کی وہ اپنے آپ کو قابل بنا چکا ہے۔ اور یہ تبدیلی اگر آنا ہے تو یہ کیا ہوگا؟ یہ ایک وقتی تبدیلی نہیں ہے، یہ ایک کئی سالوں سے بتدریج چلتے آنے والی ارتقائی تبدیلی ہے، یہ آرام سے ہونے والی تبدیلی ہے، یہ تیزی سے ہونے والی کوئی تبدیلی نہیں ہے، یہ ایک نسل در نسل چلتے آ رہا ہے، ان کی ارتقاء کا باعث بنا ہے، اور اس طرح سے ارتقاء پا کر یہ اپنے اندر مختلف تبدیلیوں کو لا کر ایک مخصوص علاقے میں اپنے آپ کو زندہ رکھنے کے قابل بنے ہیں، قدرت نے انہیں اس قابل بنایا ہے۔ مشغلہ نمبر 1، آپ کے گھر میں اگر سے گھیگوار، جس کو گھی کور کامنلی کہا جاتا ہے، یا پھر ایلو ویرا، اس کے پودے کو لیجئے، اور دوسرا کوئی بھی ایک پلانٹ لے سکتے ہیں جس کے پھول وغیرہ آتے ہیں یا پھر جس کے ہرے پتے ہوں، جو عام زمینی پودا، ریگستانی پودا نہ ہو، تو اس پودے کو لیجئے۔ میں نے یہاں پر اپنے تجربے میں لیا ہے چھوئی موئی کا پودا، ٹچ می ناٹ پلانٹ جسے کہتے ہیں۔ تو گھیگوار اور چھوئی موئی کے پودے کو لے کر ان کے گملوں میں پانی نہیں ڈالیں اور ایک ہفتے تک رکھ چھوڑیں۔ کون سے پودے میں نمو دکھائی دی اور کون سا پودا سوکھ جاتا ہے؟ یہاں دیکھیے، یہ اس کا مشغلہ ہے، اس میں جو ہے گھیگوار کا جو پودا ہے اس کو بھی پانی نہیں دیا گیا، اطراف سے سوکھا ہے، اور یہاں پر یہ چھوئی موئی پلانٹ ہے، اس پلانٹ کو بھی ہم نے پانی نہیں دیا ہے، اس کی زمین سوکھی ہوئی ہے اور پتے بھی پورے مرجھائے جا رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو اب دیکھیے یہاں پر ان دونوں پودوں میں چھوئی موئی کے پتے اگر سے رہنا چاہیے تو یہ سیدھے رہنے چاہیے تھے، لیکن پتے بند ہو گئے کیونکہ پانی کی قلت ہو گئی۔ گھیگوار کے پودے میں کیا تبدیلی آئی؟ اس کا تنا ویسے ہی ہرا ہے، کوئی تبدیلی واقع نہیں ہوئی، ایک ہفتے تک ان کو پانی نہیں دیا گیا ہے۔ اب دوسرا مشغلہ ہے ہمارے پاس، یہاں پر ہے آبی پودا ہائیڈریلا، جو پانی کی سطح پر تیرتا ہے، اپنے گھر میں ایک گملے میں لگائیں، کیا ہوگا؟ تو یہاں پر اگر سے آبی پودا ہائیڈریلا، یہ ایک آبی پودا ہے جو پانی کی سطح میں تیرتا ہوا پایا جاتا ہے، اس کی جڑیں نیچے پانی کے اندر سبمرج ہوتی ہیں، ڈوبی ہوئی ہوتی ہیں، لگی ہوئی ہوتی ہیں، لیکن یہ پودا پانی میں ٹھہرا ہوا پایا جاتا ہے، اس کے پتے بہت زیادہ باریک ہوتے ہیں، تنے میں ہوائی کہپے پائے جاتے ہیں، یہ سارے اس کی پانی میں پائے جانے کے لیے اڈیپٹیشن سے مطابقتیں ہیں۔ تو یہاں پر ہائیڈریلا کو لے کر اگر سے ہم گملے میں لگائیں گے، اور گھیگوار اور ہم دیکھیں کہ بھی چھوئی موئی کے پودے کو، تو چھوئی موئی کا پودا تو ایسے ہی سوکھ گیا تھا، تو کیا ہوگا ہائیڈریلا کے پودے کو اگر سے ہم گملے میں لگائیں گے؟ تو جیسا کہ ہم نے کہا کہ ہائیڈریلا کا پودا تو نمو پاتا ہے پانی کے اندر اچھی طرح سے، لیکن اگر سے ہم اس کو گملے میں لگائیں گے تب یہ پودا بھی سوکھ جائے گا، چاہے آپ جتنا ہی پانی کیوں نہ دو۔ لیکن اگر سے آپ پھر اس کو پانی کے اندر رکھیں گے تب کیا ہوگا؟ اگر اس کو پانی کے اندر رکھیں گے تو یہ اچھی طرح سے نمو پائے گا۔ ان دونوں مشغلوں کا نتیجہ کیا نکلا دیکھتے ہیں۔ نتیجہ، مشغلے کی مدد سے ہم نے سیکھا کہ ہر پودا پانی کی ضرورت کے مطابق اپنے آپ کو موجودہ حالات کے مطابق ڈھال لیتا ہے۔ بچوں یہاں پر دیکھیے گھیگوار میں یہ جو ساختیں دکھائی دے رہی ہیں، یہ اس کے کانٹے ہیں، یہاں پر دیکھیے یہ اس کے کانٹے نما ساختیں، دراصل یہ کانٹے نما جو ساختیں ہیں نا، یہ ساختیں اس کے پتے ہیں جو ماڈیفائی ہو گئے، تبدیل پا گئے ہیں کانٹوں کی شکل میں، اور جو یہ سبز حصہ دکھائی دے رہا ہے، جو اس کا پتا والا حصہ سمجھتے ہیں ہم، یہ ایکچولی اس کی ٹہنی یا اس کی شاخ یا اس کے تنے والا حصہ کہلائے گا، کیونکہ یہ سبز ہو گیا ہے اور تالیف ضیائی کا عمل یہاں پر یہ انجام دیتا ہے۔ تو یہاں پر اس ٹہنی کا سبز ہونا کیا ظاہر کرتا ہے؟ اس ٹہنی کا سبز ہونا ظاہر کرتا ہے کہ جو ہے یہاں پر یہ تالیف ضیائی کا عمل انجام دے رہا ہے، اس کی سطح پر جو ہے نا ایک موم جیسی پرت پائی جاتی ہے، وہ پرت جو ہے اس کے دہنوں کو ڈھانک لیتی ہے، تو وہ کہلاتے ہیں دھنسے ہوئے دہنے، سنکن اسٹومیٹا۔ تو یہاں پر یہ دہنے ڈھکے ہوئے ہوتے ہیں اور اندرونی جانب پائے جاتے ہیں، دن کے اوقات بہت ہی کم دہنوں کا کھلنا عمل میں آتا ہے تاکہ پانی کے اخراج کو روکا جا سکے، جس کی وجہ سے ہم پانی نہ بھی دو تو کیا ہوگا؟ یہ ہرا کا ہرا ہی رہے گا، لیکن اس کی بنسبت ہم اگر چھوئی موئی کے پودے کو دیکھیں گے تو ایک سے دوسرے تیسرے چوتھے دن ہم اس کو پانی نہیں دیں گے تو یہ اس طرح سے مرجھا جائے گا۔ اگر میں اس کو ہفتہ بھر پانی نہ دوں تو یہ پودا سوکھ جاتا۔ تو اس طرح سے یہ پودوں میں مطابقتیں اس طرح سے پائی جاتی ہیں، یہ کیونکہ عام زمینی پودا ہے، اس کو پانی کی ضرورت ہے، وقت واحد میں اس کو کچھ پانی کی مقدار
دینا ضروری ہے، لیکن ریگستانی پودوں کو اتنے زیادہ پانی کی ضرورت نہیں ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں ریگستانی پودوں کی خصوصیات۔ ریگستانی پودے، گھیگوار کے پودے کے پتے کانٹوں میں تبدیل ہو جاتے ہیں، تنے سبز ہو جاتے ہیں، جیسا کہ ہم نے ابھی کہا ہے۔ پانی کو تنے کی بافتوں میں ذخیرہ کر لیا جاتا ہے، تو پانی کو کیا کرتے ہیں، تنے کی بافتوں میں ذخیرہ کرتے ہیں رس کی شکل میں۔ آپ اگر سے گھیگوار کو توڑیں گے تو آپ کو ایک چپچپا سا مادہ وہاں پہ دکھائی دے گا جو رس دکھائی دے رہا ہے۔ اسی مناسبت سے ریگستانی پودوں کو رسدار پودے بھی کہا جاتا ہے۔ تو پانی رس کی شکل میں، زائد غذائی مادے چپچپے مادے کی شکل میں ان میں ذخیرہ ہوتے ہیں، بہت زیادہ غذا کو یہ ذخیرہ کرتے ہیں اور پانی کو ساتھ میں رکھتے ہیں۔ اگر سے پانی نہ بھی ملے تو یہ ان حالات کا اچھے سے سامنا کر سکتے ہیں، مقابلہ کر سکتے ہیں۔ یہ عمل پانی کی قلت اور مقامات پر زندہ رہنے کے لیے ہے۔ عام طور پر پودوں کو ریگستانی یا سکسیلنٹ پلانٹس کہا جاتا ہے۔ تو یہ پودوں کو کیا کہا جاتا ہے، ریگستانی پودے یا سکسیلنٹ پلانٹس۔ یہاں پر دیکھیے ایک پودا ہے اگیوا امریکانا، یہ پودے کو کسان بطور باڑ لگاتے ہیں۔ اس کی تصویر ہے یہ تو یہاں پر دیکھیے، اس کو کامن نیم ہے کٹینارا۔ تو یہاں پر یہ جو پودا ہے، اس پودے کو اور ایک کامن نیم ہے انگلش میں مدر ان لاز ٹنگ کہا جاتا ہے۔ تو اس کے پتے دیکھیے سبز تو ہے لیکن ایک دم پتلے ہے، ایک دم باریک پتے، اور جو پتا ہے یہ ایکچولی ماڈیفائڈ ہے اور اس کا جو پتا کانٹوں میں تبدیل ہو چکا ہے۔ یہ تنے کی ہی ساختیں جو چپٹی ہیں دکھائی دے رہی ہیں، یہ بہت زیادہ سخت ہوتا ہے۔ اس کی سختی کی وجہ کیا ہے، اس میں رس نہیں پایا جاتا۔ یہ پودے کو باڑ کے طور پر لگایا جاتا ہے تاکہ جانور وغیرہ کھیت کے اندر داخل نہ ہو سکیں۔ باوباب ٹری، یہ ایک ایسا تناور درخت ہے جس کے تنے میں پانی ذخیرہ کرنے کی بہت زیادہ صلاحیت پائی جاتی ہے اور جس کی وجہ سے تنا پھول جاتا ہے۔ تو یہاں پر اس کی تصویر ہے باوباب ٹری کی۔ یہ دیکھیے ایک ٹینک کی شکل میں اس کا تنا ہے، اس کی ٹہنیاں دیکھیے اوپر پائی جاتی ہیں۔ تو یہاں پر یہ جتنا حصہ ہے اس حصے میں یہ کیا کرتا ہے، پانی کا ذخیرہ کرتا ہے، اور اس طرح سے پانی کا ذخیرہ کر کے یہ ریگستانی حالات سے مطابقت اختیار کر لیتا ہے۔ ان حالات کے ساتھ زندگی گزارنے کی صلاحیت اس میں پائی جاتی ہے۔ کیکٹس، ناگفنی، دیکھیے بچوں یہاں پر یہ سبز چپٹی ساختیں دکھائی دے رہی ہیں۔ ان چپٹی ساختوں پر جو ہے نا یہ تھوڑی سی ڈارک سپاٹس دکھائی دے رہے ہیں۔ تو یہ جو ڈارک سپاٹس ہے یہ سب ساختوں پر، یہ کیا ہے، یہ ڈارک سپاٹس ہے اس کے پتے جو کہ کانٹوں میں تبدیل ہو چکے ہیں۔ آپ لوگ عام طور پر دیکھتے ہوں گے ناگفنی کو، اکثر دکھائی دیتا ہے روڈ سائڈ وغیرہ بھی، اور اس کو بطور گارڈننگ بھی استعمال کرتے ہیں۔ یہاں پر دیکھیے یہ ہے پیبل پلانٹس، یہ بہت خوبصورت دکھائی دے رہے ہیں، چھوٹے چھوٹے پتھروں کی شکل میں دکھائی دے رہے ہیں۔ تو یہ جو پیبل پلانٹس ہے، یہاں سے جو شگاف ہے، یہ ایک پتا ہے اس کا، یہ ایک پتا ہے، دو الگ الگ پتے پتھر کی شکل کے دکھائی دے رہے ہیں۔ یہاں پر بھی یہ پتے ہی ہیں، یہ بھی پتا ہے، یہ بھی پتا ہے، یہ بھی۔ تو اس طرح سے یہاں پر یہ حصہ دکھائی دے رہا ہے، یہ اس کی کلی ہے، خوبصورت پھول اس میں کھلتا ہے۔ تو ایکچولی پیبل پلانٹس اس طرح سے اپنے آپ کو ماڈیفائی کیوں کرے، یہ بھی ریگستانی پودے ہیں۔ تو یہ ریگستانی پودے ہیں کیونکہ جیسے کہ ہم نے کہا عمل سریان کو روکنے کے لیے یہ پودے اپنی شکل کو تبدیل کرتے ہیں۔ لیکن دوسری وجہ یہ ہے کہ اگر سے ان پودوں کو کوئی جانور دیکھ بھی لیتے ہیں تو ان کو کھا نہیں سکتے۔ کیوں نہیں کھاتے؟ کیونکہ یہ پتھروں کی مشابہت کے، تو جانوروں کے کھائے جانے سے بھی یہ اپنے آپ کو بچاتے ہیں۔ تو اس طرح کا توافق یہ ظاہر کر رہے ہیں۔ تو یہاں پر دیکھیے پیبل پلانٹس کتنے خوبصورت ہیں، لیکن یہ پتھر نہیں بلکہ یہ پودے ہیں۔ اونٹ میں توافقات، تو اونٹ میں کس طرح کی توافقات پائی جاتی؟ تو اونٹ جو ہے ایک اونچا جانور مانا جاتا ہے، اس کی ہائٹ بہت زیادہ ہوتی ہے، اس کی ٹانگیں بہت زیادہ لمبی ہوتی ہیں۔ تو یہاں پر آپ کے اسکرین پر ہے اونٹ کی تصویر۔ تو اس تصویر میں دیکھیں اونٹ کے اس پیٹ والے حصے پر یہاں پر دیکھیے کوہن پایا گیا ہے، اونچائی والا حصہ، ٹھیک ہے۔ اس کی گردن بہت زیادہ لمبی ہے، تو یہ اونچے پودوں کے پتوں کو کھانے کے لیے اس کو مدد کرتی ہے۔ اس کی ٹانگیں بہت زیادہ لمبی ہے کیونکہ یہاں پر یہ جو دکھائی دے رہا ہے یہ ایریا ہے ڈیزرٹ یا ریگستان والا ایریا۔ تو ریگستان کے ایریا میں، علاقے میں دھوپ زیادہ ہونے کی وجہ سے ریت بہت گرم ہوتی ہے۔ اگر سے ریت کی گرمی اس کے پیٹ تک پہنچ گئی تو اس کے جسم کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ تو اس کے جسم کو نقصان پہنچنے سے بچانے کے لیے جو ہے نا اس کی ٹانگیں لمبی ہوتی ہے، اور جو زمینی حرارت ہے اس کے پیٹ تک نہیں پہنچ سکتی۔ سب سے پہلے دیکھیے اس میں ذخیرہ شدہ چربی بعد میں پانی میں تبدیل کی جاتی ہے۔ تو یہاں پر کوہن میں چربی ذخیرہ ہوتی ہے، جو پانی کی اگر سے ضرورت ہے، قلت ہو گئی ہو تو یہ چربی دوبارہ پانی کو خارج کرتی ہے، تبدیل ہوتی ہے۔ نیکسٹ، پلکیں اس کی بڑی بڑی ہوتی ہیں کیونکہ ریت کے ہمیشہ ذرات اڑتے رہتے ہیں، تو ان ذرات سے بچنے کے لیے اس کی پلکیں بڑی ہوتی ہیں۔ نیکسٹ، پیر تو لمبے ہیں کیونکہ زمینی حرارت سے بچنا ہے۔ نیکسٹ، اس کے جو نتنے ہیں یہ خود اختیاری ہوتے ہیں، یہ بند ہونے والے نتنے ہیں۔ آپ اپنی ناک کے نتنے بند کرنے کی کوشش کیجئے، ہم نہیں کر سکتے، لیکن اونٹ کے جو ناک کے نتنے ہیں یہ نتنے بند ہو سکتے ہیں۔ یہ نتنے بند ہونے کی صلاحیت کیوں ہوتی ہے؟ کیونکہ ابھی کہا ہم نے ریگستان میں طوفان آتے ہیں ریت کے، تو ریت کے طوفان آنے کے دوران ریت ان کی ناک میں نہ گھس پائے، اسی لیے ان کے نتنے بند ہونے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔
चंद रेगिस्तानी जानवरों में पाई जाने वाली माहौलियाती मुताबिकत। तो यहाँ पर देखिए साइड विंडर एडर स्नेक। तो यहाँ पर ये जो सांप है, ये सांप की सलाहियत क्या होती है, ये सांप इस तरह से नहीं ठहरता है, बल्कि ये सांप इस तरह से रेंगता है, इस ऐसे आगे बढ़ेगा फिर ऐसे आगे बढ़ेगा, लेकिन ये पेट वाला हिस्सा जो है जमीन से नहीं लगाएगा, ये इस तरह से टेढ़ा होता हुआ साइड से अपने जिस्म के बाजू वाले हिस्से से ये आगे बढ़ेगा। ये बाजू वाले हिस्से से आगे बढ़ने की वजह क्या है इसकी, ये सांप अपने आप को रेत से महफूज रखने की कोशिश करता है। नेक्स्ट स्लाइड देखिए आप, ये गोल्डन मोल है, ये चूहे की तरह दिखाई देने वाला जानवर है जो कि रेगिस्तान में रेत के अंदर पाया जाता है, रेत के अंदर तैरता हुआ पाया जाता है। तो रेत के अंदर ये अंदरूनी हिस्से में क्यों पाया जाता है, ये बहुत ही कम ऊपर आता है, रेत के ऊपर नहीं आता है। क्यों? क्योंकि रेत बहुत ज्यादा गर्म होती है, जिसकी वजह से इसकी मौत वाक़ई हो सकती है। तो ये उस रेगिस्तान में अपने आप को जिंदा रखने के लिए रेत की अंदरूनी तहों में ये रेंगता है और अंदरूनी सतह में इसको जो इसकी ग़िज़ाई ज़रूरियात है वहीं पर ये पूरी कर लेता है और वहीं पर इसको मिल जाती है, जिसकी वजह से ज़मीन के ऊपर बहुत ही कम आता है। जब रात के औकात ठंडा रहता है माहौल, उस वक्त ये कभी कभार ऊपर आता है, लेकिन मैक्सिमम ये अंदर ही रहता है। नेक्स्ट है कंगारू रैट। ये चूहा जो है कंगारू की तरह ही होता है, ये मार्सुपियल है क्योंकि ये भी अपने बच्चों को जो शिकमी थैली होती है उस थैली में रखता है, इसीलिए इसको नाम दिया गया कंगारू रैट। ये रैट की खुसूसियत ये है कि ये 1 साल तक या अपनी मुकम्मल जिंदगी तक बगैर पानी पिए जिंदा रहता है। जो पौधों से ग़िज़ा हासिल करता है, ये उसी ग़िज़ा में से मौजूद पानी को अपने जिस्म के लिए सरबराह करता है। तो ये अपनी मुकम्मल जिंदगी बिना पानी के गुजार सकता है। ये सैंड ग्रोस। तो यहाँ पर ये परिंदा है, ये परिंदा रेगिस्तान में बहुत दूर दूर तक, दूर दूर के इलाकों का अहाता करता है, घूमता है, जाता है और जाकर वहां से पानी की तलाश करता है और पानी लेकर आता है। ये हिस्सा जो है ना, ग़िज़ाई थैली वाला हिस्सा होता है जिसको पोटा कहते हैं। तो ग़िज़ाई थैली वाले हिस्से में ये दूर दूर तक उड़ के जाकर पानी जमा करके लेकर आता है, लेके आके अपने बच्चों को पिलाता है। तो ये भी एक रेगिस्तानी परिंदा है। तवाफ़ुक़ क्या है इसकी, वहाँ पर पाई जाने वाली मुताबिकत क्या है कि ये पानी को अपने पोटे में ज़ख़ीरा कर सकता है और उसको अपने बच्चों को पिला भी सकता है। ये है फिनिक्स फॉक्स। तो यहाँ पर इसके फनी सोल्स है, ये बहुत ज़्यादा नर्म होते हैं और ये रेगिस्तान में जो है ना, रेत की गर्मी को इस तक पहुँचने नहीं देते, इसके पैरों तक भी पहुँचने नहीं देते। बहुत नर्म सोल्स होते हैं, इसको रेगिस्तान की गर्मी से बचाए रखते हैं। ये सैंड डाइविंग लिजर्ड। तो यहाँ पर ये जो छिपकली है, ये छिपकली उछलते कूदते रेत के अंदर दाखिल होती है, लेकिन ये अपने पैरों को बहुत ही कम जमीन की सतह पर टच करती है, मस करती है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी इस तस्वीर में इसके पैर जमीन से दूरी है, यहाँ पर भी पूरा पंजा जमीन पर नहीं टिका हुआ है। शबबाश जानवर, शबबाश यानी कि नॉक्टर्नल्स, रात में निकलने वाले जानवर। इन जानवरों की एडेप्टेटिव कैरेक्टरिस्टिक क्या है, इनमें सूंघने की हिस्स पाई जाती है, सुनने की हिस्स बहुत ज्यादा परवान चढ़ी होती है, नेक्स्ट देखने की हिस्स भी बहुत ज्यादा परवान चढ़ी होती है। तो यहाँ पर ये इनमें जो सूंघने की हिस्स है, तो ये रात में निकलते हैं। इसका मतलब ये है कि ये रात के औकात में ही अपनी ग़िज़ा को तलाश करते हैं, रात में ही ये जाकर अपनी ग़िज़ा को हासिल करते हैं। तो ये किस तरह से हासिल करते हैं, रात में तो अंधेरा होता है, कोई चीज़ दिखाई नहीं देती, तो इन जानवरों में सूंघने की हिस्स पाई जाती है, सूंघते हैं, सूंघते हुए अपनी ग़िज़ा तक पहुंच जाते हैं। जैसा कि चींटियां, देखिए आप कहीं आप मीठा रखो या कोई तेल की चीज़ रख दो, वहां पर वो अचानक आराम से आती हैं और उस चीज़ को खाना स्टार्ट कर देती हैं। दूसरी बात, इनमें सुनने की सलाहियत बहुत ज़्यादा होती है। आप देखिए कि चमगादड़ है, ये रात के औकात में बाहर निकलती है, अपने जगह से जिस मुकाम पर ये रहती है वहां से निकलती है और निकलकर ये अपने शिकार की तलाश करती है। चमगादड़ बहुत ही बारीक आवाज़ का इखराज करती है, जो आवाज़ उसके निकलने के बाद अपने टारगेट तक जाती है और टकराकर विद इन सेकंड से भी कम वक्फे में वो उसके पास वापस आती है। तो उसको उससे अंदाज़ा होता है कि सामने दीवार है या पेड़ है या टहनी है या फूल है या फिर कोई कीड़ा हशरात है जिनकी तलाश में ये बाहर आए हैं खाने के लिए। तो इस तरह से ये अपनी ग़िज़ा को सुनकर, आवाज़ को सुनकर पहचानते हैं और उसका शिकार भी करते हैं। नेक्स्ट, देखने की हिस्स भी इनकी बहुत अच्छी होती है। तो देखने की हिस्स में हम एग्जाम्पल लेते हैं उल्लू का। तो उल्लू जो है रात के औकात में देखते हैं, और जो जानवर रात के औकात, अगर से कोई जानवर जंगल में घूम रहे हैं तो क्योंकि अंधेरे में जानवरों की आंखें चमकती हैं, तो उल्लू उनकी आंखों को खाने के लिए उन पर झपट पड़ते हैं। तो इस तरह से ये नॉक्टर्नल एनिमल से रात के औकात अपनी ग़िज़ा को तलाश करने वाले जानवरों को कहा जाता है शबबाश
जानवर यानी कि रात के वक्त, शब बाश जानवर कहा जाता है यानी कि रात के औकात ये अपनी ग़िज़ा को हासिल करने के लिए बाहर निकलते हैं। यहाँ पर इनकी मिसालें दी गई है, बिल्ली, चूहा, उल्लू, चमगादड़ वगैरह। तो बच्चों, हमने अब देखा कि ज़मीनी माहौलियाती निज़ाम किस तरह से जानवर अपने आप को उस माहौलियाती निज़ाम में गुजारने की कोशिश कर रहे हैं, मुताबिकत पैदा कर रहे हैं। तो हमने देखा कि रेगिस्तानी पौधे और रेगिस्तानी जानवर रेगिस्तानी माहौल में अपने आप को ज़िंदा रखने के लिए मुख्तलिफ एडेप्टेशन तवाफ़ुक़ात को इख्तियार कर चुके हैं। इसके बाद देखते हैं हम आबी हयाती निज़ाम और उससे मुताबिकत। आबी हयाती निज़ाम दो हिस्सों में तकसीम किया गया है। आबी हयाती निज़ाम दो हिस्सों में तकसीम किया गया है, ताज़ा पानी का माहौलियाती निज़ाम और समंदरी पानी का माहौलियाती निज़ाम। तो यहाँ पर ताज़ा पानी का माहौलियाती निज़ाम यानी कि झील, तालाब, कुंटे, नदी वगैरह का जो माहौलियाती निज़ाम है उसको हम कहेंगे ताज़ा पानी का माहौलियाती निज़ाम। और जो समंदरी पानी का माहौलियाती निज़ाम है, समंदर, बहर आज़म वगैरह का जो माहौलियाती निज़ाम है जहाँ पर जानवर पाए जाते हैं, वो उनके लिए उनका माहौलियाती निज़ाम है। तो इनमें मुताबिकत क्या है? फ्लिपर्स की मौजूदगी, बड़े बड़े पर जो होते हैं उनकी मौजूदगी, फिन परों की मौजूदगी, फ्लोटर्स की मौजूदगी, तैराक की मौजूदगी। नेक्स्ट, ऑयल ड्रॉप्स एंड प्लैंकटन्स। तो यहाँ पर प्लैंकटन्स में ऑयल ड्रॉप्स या तेल के खतरों की मौजूदगी, इनकी मौजूदगी क्यों ज़रूरी? ये सारे तो तैरने के लिए ज़रूरी है, तो ऑयल ड्रॉप्स की क्या ज़रूरत है? ऑयल ड्रॉप्स की ज़रूरत यह है कि फाइटोप्लैंकटन्स जो सतह के ऊपर तैरते हैं, इनमें अगर से ऑयल ड्रॉप्स होते हैं तो क्योंकि जो तेल है वो हमेशा पानी की सतह पर ही तैरता है, क्योंकि इसकी कसाफत पानी से कम होती है, तो इसीलिए जो है ऑयल ड्रॉप्स प्लैंकटन्स में पाए जाते हैं, जो कि इन प्लैंकटन्स को पानी की सतह पर तैरने में इसकी मदद करते हैं। समंदरी माहौलियाती निज़ाम समंदरी ज़िंदगी की हर किस्म एक मखसूस इलाके के लिए मुताबिकत पैदा कर चुकी है। इनमें समंदरी नमकियात, तपिश और रोशनी के एतबार से मामूली फ़र्क पाया जाता है। समंदर में नमक की ज़्यादा मकदार बड़ी जसामत के जानदारों के लिए साजगार होती है। तो यहाँ पर देखिए, समंदरी जानदार जो है, इनकी जो हर किस्म है वो हर माहौल के हिसाब से अपने आप को ढाल चुकी है, वहाँ पर वो मुताबिकत इख्तियार कर चुके हैं। तो यहाँ पर नमक की मकदार ज़्यादा होती है, यहाँ पर जो है हरारत की मकदार ज़्यादा होती है, यहाँ पर रोशनी की मकदार भी ज़्यादा होती है। तो रोशनी की मकदार मुख्तलिफ इलाक़ों में मुख्तलिफ होती है। ज़्यादा यानी कि ऊपरी इलाके में ज़्यादा होती है, दरमियानी इलाके में कुछ कम होती है और निचले इलाके में बिल्कुल ही रोशनी नहीं पहुंच सकती है। लेकिन जो ऊपरी इलाका है वहाँ पर भी कुछ जानदार जिंदा है, जो दरमियानी इलाका है वहाँ पर भी कुछ जानदार मौजूद है, जो सबसे नीचे वाला इलाका है वहाँ पर भी कुछ जानदार मौजूद है जो अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो ये इनकी मुताबिकतें हैं जो समंदरी पानी से अपने आप को ज़िंदा रहने के लिए पैदा कर रहे हैं। नमक की ज़्यादा मकदार जो है इन जानदारों के लिए साजगार भी होती है, क्योंकि ये वहाँ पर अपने आप को रहने के लिए उस काबिल बनाए हैं। गहराई में मौजूद जानवरों पर नमकीन पानी का असर। गहराई में मौजूद जानवरों की हवाई जगहों पर नमकीन पानी बहुत ज़्यादा दबाव डालता है और हर 10 मीटर गहराई पर एक कुर्रे हवाई दबाव में इजाफा वाक़ई होता है। ये मानी खेज तौर पर समंदरी गहराइयों की हदबंदी करता है। तो अब यहाँ पर देखिए 10 मीटर की गहराई अगर से चेंज हो रही है तो वहाँ पर नमकीन पानी का दबाव जानवरों के ऊपर मुख्तलिफ हो जा रहा है, दबाव तब्दील हो रहा है तो बढ़ जा रहा है। तो उन दबावों के हिसाब से जो है ना मुख्तलिफ इलाकों की हदबंदी कर दी गई। समंदर के मुख्तलिफ इलाके हैं 3 अलग अलग जोन से, जो मैं आपको आगे बताऊंगी। तो इस तरह से इन इलाकों की हदबंदी करना बेहद ज़रूरी हो गया था, क्योंकि जानदार मुख्तलिफ इलाकों में मुख्तलिफ किस्म के जानदार हैं। ज़रूरी नहीं है कि पूरे जानदार एक ही मखसूस इलाके में तैर रहे हों समंदर में, नहीं, बल्कि हर इलाके के जानदार एक दूसरे से मुख्तलिफ है। ये वजह क्या है? नमक की मकदार, और नमक की मकदार के साथ साथ हर 10 मीटर के गहराई में जो है पानी का दबाव, ये दोनों चीज़ें जो है उन इलाकों की हदबंदी कर रहे हैं। यहाँ पर देखिए तैराकी के राज। तैराकी के राज में सबसे पहले फेफड़ों का बंद होना। तो यहाँ पर फेफड़ों का बंद हो जाना, सेल और स्पर्म वेल जो है ये समंदर में चंद मील की गहराई तक गोता लगाते हैं। इस दौरान ये अपने फेफड़ों को बंद कर लेते हैं, जिसकी वजह से ये वजनी हो जाते हैं और अपने उज़ात में बड़ी मकदार में ऑक्सीजन भर लेते हैं। तो यहाँ पर तैराकी के राज में हमने देखा कि सेल और जो स्पर्म वेल है ये दोनों क्या कर रहे हैं, ये एक्चुअली लंग फिशेस है। तो यहाँ पर ये जो लंग्स, इनमें फेफड़े पाए जाते हैं, गलफड़े नहीं होते हैं। तो यहाँ पर ये अपने फेफड़ों के अंदर जो है ना हवा को भर लेते हैं। इनके उज़लात में भी हवा भर जाती है, ऑक्सीजन बहुत ज़्यादा भर जाती है। और ये यहाँ पर जो ऑक्सीजन भर गई है, इस ऑक्सीजन को जैसे ये पानी के अंदर दाखिल होते हैं उस वक्त सबसे पहला काम होता है इनका, ये अपने फेफड़ों को बंद कर लेते हैं। जैसे ही फेफड़ों को बंद करते हैं इनका वजन में इजाफा हो जाता है, यानी कि इनका वजन बढ़ जाता है। इनका जब वजन बढ़ जाता है तो ये खुद ब खुद पानी के अंदर डूबते जाते हैं। जैसे ये पानी के अंदर जहाँ तक इनको जाना है अपने शिकार तक ये पहुँच जाते हैं। पहुँचने के बाद शिकार को जैसे ही हासिल करते हैं, पानी से जब इनको वापस आना होता है उस वक्त ये क्या करते हैं,
اپنے فلپرز کو استعمال کرتے ہیں اور تیرتے تیرتے پانی کی سطح کے اوپر پہنچ جاتے ہیں۔ یہاں پر دیکھیں بلیڈر کی موجودگی، یہ جو ہے ہوائی قحفہ ہے جو کہ مچھلیوں میں پایا جاتا ہے، جس میں آکسیجن کو ذخیرہ کیا جاتا ہے۔ نیکسٹ اس کا استعمال کیا ہے؟ سمندری جانوروں میں بیرونی ماحول کے مطابق دباؤ بنائے رکھنا اس کا اہم کام ہے۔ جانوروں کو تیرنے میں مدد دیتا ہے۔ سمندری پستانیوں میں سردی سے مفصل کے لیے بلیڈر پایا جاتا ہے۔ تو یہاں پر سردی سے بچاؤ کے لیے، یعنی کہ جو حالانکہ یہ تو پانی میں ہی رہنے والے جانور ہیں، لیکن پانی میں بھی جو سرد حالات پیدا ہوں گے، ان سرد حالات سے ان جانوروں کی انسولیٹر کا کام کرتا ہے، یہ ان کو جانوروں کو بچاتا ہے سرد حالات سے بھی۔ یہاں پر دیکھیے ہمباش زندگی، ہمباش زندگی میں کلاؤن فش اور سی انیمون جو ہے یہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ ہمباش زندگی گزارتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس جو ہے ہیرنگلز اور ویل مچھلی ہے، یہ ایک پرندہ ہے، اس کی چونچ ہے، پیر ہے، یہ پر ہے، تو یہ ویل مچھلی کے ساتھ ہے۔ تو جو گندگی وغیرہ لگی ہوتی ہے اس کو جو جانوروں کو استعمال کرتے ہیں ان چیزوں کے استعمال کر لیتا ہے اپنے لیے۔ تو اس طرح سے ہمباش زندگی کیا ہے؟ دو جاندار ایک دوسرے کو بغیر نقصان پہنچائے ایک دوسرے سے فائدہ حاصل کرنے کا عمل کہلاتا ہے ہمباش تعلق۔ جیسا کہ ایک چھوٹی سی مثال، عام مثال ہے کرایہ دار اور مکاندار کی۔ تو مکاندار کے لیے کرایہ دار کیا کرتا ہے؟ کرایہ دیتا ہے، اور اس کے بدلے مکاندار کیا کرتا ہے؟ اسے رہنے کے لیے رہائش فراہم کرتا ہے۔ تو یہاں پر بھی یہ جاندار جو ہے اپنے آپ کو زندہ رکھنے کے لیے شراکت کرتے ہیں دوسرے سے، اور شراکت کر کے ان چیزوں کو ایک دوسرے سے حاصل کرتے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں بچوں یہاں پر سمندر کے مختلف علاقے کون کون سے ہیں۔ تو جیسے کہ ہم نے بتایا کہ ہر 10 میٹر گہرائی کے بعد پانی کا دباؤ بدل جاتا ہے، بڑھ جاتا ہے، اور اس دباؤ کے بڑھنے کی وجہ سے ہی جو ہے جاندار کا جو علاقہ ہے وہ علاقہ مختلف ہو جاتا ہے۔ تو یہ سمندر کے حد بندیوں کو سمجھنے میں بہت اہم کردار ادا کرتا ہے۔ تو اس سلائیڈ کو دیکھتے ہیں، اس کے بارے میں جانکاری حاصل کریں گے۔ یہاں پر یہ اوپری سطح ہے، یہ اوپری سطح جو ہے نا، اس اوپری سطح میں دیکھیے آپ ویل مچھلی وغیرہ ہے، دوسرے مچھلیاں ہیں۔ اس کے بعد یہ درمیانی سطح ہے، لیکن ابھی یہ دیکھیے کہ درمیانی سطح ان میں مختلف قسم کی مچھلیاں جو ان مچھلیوں سے مختلف ہیں، سیم نہیں ہے۔ نیکسٹ اس کے اندرونی حصے میں مختلف قسم کی مچھلیاں ہیں جو کہ یہ دو علاقوں کی مچھلیوں سے مختلف ہیں۔ اور یہاں پر دیکھیے مکمل طور پر روشنی سے بھرا ہوا علاقہ ہے، روشن علاقہ ہے، لیکن اس کے بعد اس علاقے میں روشنی کی کچھ مقدار کم ہو گئی ہے۔ نیکسٹ تیسرا علاقہ جو ہے، اس علاقے میں روشنی بہت ہی کم پہنچتی ہے۔ تو یہاں پر یہ مکمل روشنی والا علاقہ ہے، یہ مدھم روشنی والا علاقہ ہے، اور یہ جو تیسرا علاقہ ہے یہ علاقہ بالکل ہی تاریک علاقہ کہلاتا ہے۔ تو اس طرح سے 3 علاقے کون کون سے ہیں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، شکریہ۔